सलामुन अलैकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम मेरे बेटे, आज जल्दी उठ गए। जी बाबा, आज रोजे जुमा है। आज का दिन बड़ा ही बरकत वाला दिन होता है ना, इसलिए जल्दी उठ गया। हाँ मेरे बेटे, बहुत सी बरकतें इस दिन से मंसूब हैं। यहाँ तक कि खुदावंदे मुताल ने अपनी आखिरी हुज्जत का ज़हूर का दिन भी इसी रोज को बताया है। अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बाबा जान, ये ज़हूर कब होगा? बेटा, वो तो बस अल्लाह ही जानता है कि कब ज़हूर होगा। तो बाबा, हम कब तक यूं ही बगैर इमाम के रहेंगे? नहीं नहीं मेरे बेटे, बगैर इमाम के नहीं। बगैर इमाम के तो ये पूरी कायनात एक लम्हा नहीं रह सकती। हम और तुम क्या हैं? ये जो कुछ बाकी है उन्हीं की वजह से तो है। वो गैब में है, लेकिन कारे इमामत अंजाम दे रहे हैं। हम, तुम और ये सारी कायनात अगर बाकी है तो ये उनके होने की दलील है, समझे? जी अच्छा बाबा, मैं समझ गया। अच्छा बाबा, मैंने कल आपसे एक किताब मंगाई थी, क्या आप वो ले आए? हाँ बेटे, मैं ले आया हूँ और वो तुम्हारी मेज पर रखी हुई है। जी बाबा, मुझे काफी दिनों से ये किताब चाहिए थी। असल में ये खो गई थी और मुझे आपसे दोबारा मंगवाने के लिए डर लग रहा था। मेरे बेटे, तुमने जानबूझकर तो नहीं खोई, और तुम मांगोगे नहीं तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि मैं तुम्हें दूंगा या नहीं दूंगा? जी बाबा, माफी चाहता हूँ। माफी की बात नहीं है बेटा, हम ये तरीका अल्लाह के सामने भी इख्तियार करते हैं। उससे मांगते नहीं हैं, जिसके सबब बहुत सी नेमतों से महरूम हो जाते हैं। वो कैसे बाबा? अल्लाह ताला को अपने मोमिन बंदों में वो शख्स महबूब है जो उससे दुआ मांगे। तो बाबा, हमें किस चीज की दुआ मांगनी चाहिए और कब मांगनी चाहिए? मेरे बेटे, हर हाजत के लिए खुदा से दुआ तलब करो। तो बाबा, ऐसे तो पूरा दिन मुसल्ले पर ही बैठना पड़ जाएगा। कौन कहता है कि सिर्फ मुसल्ले पर ही दुआ मांगना है? दुआ अपनी जिंदगी के हर लम्हे में शामिल होनी चाहिए। बेहतरीन वक्त वो है जब हम उसकी इबादत कर रहे हों, लेकिन उसके अलावा जब जहां कोई हाजत हो अल्लाह की बारगाह में अर्ज कर दें। यानी मैं स्कूल में बैठकर, मैदान में खेलते हुए, बिस्तर पर सोते हुए, कहीं पर भी परवरदिगार को याद कर सकता हूँ और उससे दुआ मांग सकता हूँ और उससे अपनी जरूरत की चीज मांग सकता हूँ। हाँ हाँ मेरे बेटे, क्यों नहीं। मैसर इब्न अब्दुल अजीज कहते हैं कि हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैसर, दुआ मांगा करो और ये ख्याल ना करो कि तकदीर के तहत हर चीज का पहले ही फैसला हो चुका है और अब दुआ मांगना बेकार है। खुदावंदे आलम के यहाँ एक बुजुर्ग मकाम है जिस पर दुआ के सिवा पहुंचा नहीं जा सकता। अगर बंदा अपने मुंह को बंद रखे और सवाल ना करे तो उसे कुछ भी नहीं मिलेगा। तुम खुदा से सवाल करो
خدا تمہیں عطا فرمائے گا۔ میسر یاد رکھو، جو شخص کسی دروازے پر دستک دیتا رہتا ہے تو آخر کار اس کے لیے دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ یعنی بابا ہمیں جو چیز چاہیے اگر وہ ہمیں نہیں ملی تو ہمیں اسے مانگتے رہنا چاہیے، پروردگار ہمیں ایک نہ ایک دن وہ ضرور عطا کرے گا۔ ہاں میرے بیٹے، اور شاید ظہور کی تاخیر کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ابھی تک ہم نے اس شدت سے امام کا ظہور مانگا ہی نہیں ہے، ہم نے وہ دروازہ کھٹکھٹایا ہی نہیں، کیونکہ اگر ایسا سب نے کیا ہوتا تو اب تک ظہور ہو چکا ہوتا۔ بابا اس حدیث کے بعد اب تو میں صبح و شام ان کے ظہور کی دعا کرتا رہوں گا، کبھی تو اللہ ہماری سنے گا اور ان کا ظہور قریب سے قریب تر ہو جائے گا۔ بے شک میرے بیٹے، ہمیں ضرور ضرور ان کے لیے دعا کرنی چاہیے پروردگار سے۔ اگر ہمارے پاس دنیا کی 1000 حاجتیں ہیں تب بھی اس میں مقدم حاجت امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کی ہونی چاہیے۔ جی بابا بالکل ٹھیک کہا آپ نے، آپ کا بہت بہت شکریہ بابا۔ سب سے بڑی حاجت تو ان کا ظہور ہی ہے۔ اگر ہم صبح و مساء اللہ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے تبھی تو پروردگار اس دروازے کو کھولے گا، ورنہ ظالم و جابر ہم پر سال در سال اسی طرح ظلم کرتے رہیں گے۔ تو بابا جب اتنی ساری چیزیں ظاہر ہیں تب بھی ہم سب مل کر ان کے ظہور کی دعا کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ میرے بیٹے، سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ ہر کوئی دنیا کے معاملات میں الجھا ہوا ہے، اور اس قدر الجھا ہوا ہے کہ اس کے ذہن کو امام کے وجود اور ان کے ظہور تک متوجہ ہونے کی فرصت ہی نہیں ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ہم سب ایک زبان ہو کر انہیں پکار نہیں پا رہے ہیں۔ یا اللہ ہم سب کی زبانوں کو اور ہم سب کے دلوں کو ایک کر دے اور امام کی یاد سے ہمارے دلوں کو بھر دے تاکہ ہم اپنے آقا کے ظہور کی دعا ایک ساتھ کر سکیں اور پروردگار ان کے ظہور میں تعجیل فرمائے۔ الہی آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔